मोहतरम नाज़रीन, बांग्लादेश के मुल्क में पेश आने वाला एक ऐसा वाक़या सुनाने वाले हैं कि एक मौलवी साहब की बीवी की शक्ल कुतिया में इख्तियार हो गई। पूरे गांव में शोर मच चुका था। हर कोई उस खातून से दूर रहने लगा था। वो खातून आखिर किस वजह से कुतिया बनी और उसने ऐसी कौन सी गलती की थी जिसकी सज़ा में अल्लाह ताला ने उस पर इतना इबरतनाक अजाब नाजिल कर दिया। ये तमाम तर तफसीलात हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखने के लिए हमारे साथ रहिएगा। अल्लाह ताला ने जहां मर्द को औरत का मुहाफिज करार दिया है, वही ज़माना जाहिलियत के तमाम रस्म रिवाज को ख़त्म करते हुए औरत को उसका अपना एक मुकाम और मर्तबा भी दिया है। जितनी इज्जत इस्लाम में औरत को दी गई है, उतनी शायद ही किसी दूसरे मजहब ने खातून को दी गई हो। लेकिन जब वही औरत गुनाह सरजद करे तो अल्लाह ताला उसे इबरत का निशान बना देता है। आज की ये वीडियो एक ऐसी ही खातून की है जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आप फौरन अपने रब से तौबा करने पर मजबूर हो जाएंगे। यह वाक़या बांग्लादेश के शहर ढाका में पेश आया, जहाँ पर मौजूद एक कस्बे में मुसलमान कसरत की तादाद में पाए जाते थे। इस गांव के मौलवी साहब थे जो बड़े ही नेक और दीनदार किस्म के थे। उनके होश संभालते ही उनके वालिदैन की वफात हो गई। उनके बाद 3 छोटे बहन भाई थे। उन्होंने सबसे पहले अपने बहन भाई को अपने अपने पैरों पर खड़ा किया और उनकी शादियां करवाईं। सबकी जिम्मेदारियों से सुबकदोश होने के बाद जब उन्होंने खुद पर तवज्जो दी तो उनकी उम्र काफी ज्यादा हो चुकी थी और वो लड़की नहीं मर्द हो चुके थे। सब बहन भाई तो अपने घरों में खुश थे। अब उनकी जिंदगी में एक शरीक हयात का होना बहुत जरूरी था। उनकी शादी दूसरे गांव की एक लड़की से कर दी गई। मौलवी साहब ने शादी से पहले शर्त ये रखी थी कि लड़की दीनदार और सुन्नत सलात की पाबंद हो। उन्होंने कहा कि मैं नेक और 5 वक्त की नमाज़ी खातून से शादी करना चाहूँगा। मौलवी साहब के यहाँ कोई वजह चीज की कमी नहीं थी। उनके पास खुदा का दिया सब कुछ था। आखिरकार उनका निकाह एक दूसरे गांव की खातून से हो गया और वो उसे रुखसत करके अपने घर ले आए। शादी के चंद रोज बाद मौलवी साहब ने नियत किया कि उनकी बीवी इलावजा ही सजी सवरी रहती है। हर वक्त चेहरे पर मेकअप किए वो खुद को संवारने में लगी रहती है, जबकि घर पर यूं ही बुरा हाल होता रहता है। सारा दिन सामान बिखरा पड़ा रहता है, मगर वो वक्त पर फैन न करती थी, बल्कि मौलवी साहब के घराने से पहले खुद को सजा सवार कर रखना करती थी। एक रोज मौलवी साहब ने घर में कदम रखा, देखा कि घर का सारा सामान इधर उधर यूं ही बिखरा पड़ा है जैसे सुबह था। उन्होंने बीवी को एक नजर देखा जो अभी अभी कमरे से सच सवार करने बाहर निकली थी। मौलवी साहब उसे कहने लगे कि मेरे लिए सजना संवरना बंद कर दो, मैं सादगी का कायल हूँ, तुम मुझे सादगी में ही अच्छी लगती हो। उन्होंने इंतहाई नरम लहजे से अपनी बीवी से ये कहा था ताकि उसकी दिल आजारी न हो, ताकि वो उनकी बात समझ जाए। अगले ही रोज जब वो घर आए तो उनकी बीवी एक बार फिर से सजी सवरी बैठी हुई थी। उन्होंने नोट किया कि उनकी बीवी बस दुनियावी काम है और आसाइश और ध्यान देखेंगे। आज तक उन्होंने अपनी बीवी को कभी भी कुरान मजीद की तिलावत करते हुए नहीं देखा था और ना ही वो कभी नमाज पढ़ते हुए दिखाई दी। मौलवी साहब इंतहाई नरम तबीयत के मालिक थे। बीवी से कहने लगे कि तुम इबादत भी किया करें। इबादत ही औरत का असल जेवर है और यही आखिरत में काम भी आएगा। मगर उनकी बीवी ने उनकी एक नस्ल में एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया करती थी। ये देख कर मौलवी साहब बहुत ज्यादा दुखी होते। उनकी बीवी हमला हुई तो उन्हें अपने होने वाले बच्चे की फिक्र सताने लगी। सोचने लगे कि माँ ने और सुन्नत सलात की पाबंद हुए तो औलाद में वैसे ही देती है। वो तो अपने बच्चों को हाफिज कुरान और मर्द बनाना चाहते थे, मगर उनकी बीवी का तो दूर दूर तक इस कहने से कोई वास्ता नहीं था। मौलवी साहब का मामूल था कि उस सुबह के वक्त फजर के मौलवी साहब का मामूल था कि वो फजर के वक्त घर से चले जाया करती थी और फिर मगरिब और इशा की नमाज पढ़ कर आया करती थी।
ایک روز ان کی طبیعت خراب تھی. وہ عصر کی نماز کے بعد پھر چلے آئے تاکہ تھوڑی دیر آرام کیا جائے. مسجد میں آنے والے بچے کو جو سے قاری صاحب پڑھا بندی وہ یہی سوچتے ہوئے درجہ قدمہ کے ساتھ گھر کی جانب چلے گئے. گھر کے دروازے پر پہنچے تو گھر کا دروازہ کھلا تھا. انہیں یہ بات بڑی عجیب لگی. وہ تو خاص تاخیر سر کے جاتے تھے کہ دروازے کو بند ہی رکھنا، مگر یہ کیسے کھل چکا تھا. پھر وہ ایک گہری سانس خارج کر کے گھر میں داخل ہوئے تھے. جو منظر انہیں دکھائی دیا وہ دیکھ کر ان کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل چکی تھی. ان کی بیوی جسے وہ انتہائی نیک اور باکردار سمجھتے تھے وہ ان کے گھر میں گاؤں کے ایک لڑکی کے ساتھ موجود خوش گپیوں میں مشغول تھی. انہوں نے یہ منظر دیکھا تو وہ آگ بگولا ہو گئے. وہ لڑکا تو وہاں سے بھاگ چکا تھا. مولوی صاحب اپنی بیوی کو بہت بری نظروں سے دیکھنے لگے. ان کے دل پر شدید چوٹ لگی تھی. وہ بیوی کے پاس آئے اور زوردار تھپڑ مار کر بولے کہ تم نے میرے اعتبار اور محبت کا یہ نتیجہ نکالا ہے. تم جیسی عورت کو جہنم کا ایندھن ہوا کرتی ہے جو اپنے شوہر کی امانت میں خیانت کرتی ہے. میں تو تم کو کسی صورت اپنی بیوی نہ بناتا. اگر مجھے خبر ہوتی کہ تو اس کردار کی مالک ہو. تم جیسی عورت کو کتیا سے بھی بدتر ہوتی ہے جو اپنے شوہر کی وفادار نہیں ہوتی. مولوی صاحب اتنا کہہ کر واپس چلے گئے اور مسجد میں جا کر ورد میں مصروف ہو گئے. وہ اپنا دھیان بھٹکانا چاہتے تھے اور خدا کے ذکر میں مصروف رہنا چاہتے تھے. اسی لڑکے نے پورے گاؤں میں یہ بات پھیلا دی کہ مولوی صاحب کی بیوی بد کردار ہے. اس کے گاؤں کے کئی لڑکوں کے ساتھ چکر چل رہے ہیں اور مولوی صاحب سب جانتے ہیں. سب جانتے ہوئے خاموش ہیں. گاؤں والوں کو یہ خبر ہوئی تو مولوی صاحب کو تنگ نظروں سے دیکھنے لگے. اس روز مولوی صاحب کی طبیعت بہت خراب تھی. وہ مسجد میں ہی سو گئے. فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد جب گھر پہنچے تو جو منظر دیکھا وہ دیکھ کر ان کی چیخیں نکل گئیں. ان کی بیوی کمرے میں کتیا بن چکی تھی. اس کا باقی دھڑ انسانوں جیسا تھا مگر اس کا چہرہ اور جسم بالکل کسی کتیا جیسا تھا. دیکھ کر تو مولوی صاحب کی آنکھیں پتھرا گئی تھیں. وہ فوراً کمرے سے باہر نکل آئے. ان کی بیوی جو کہ کتیا بن چکی تھی ان کے پیچھے ہی آ گئی. ان کے آگے ہاتھ جوڑنے لگی. وہ اسے کچھ کہنا چاہتی تھی بولنا چاہتی تھی مگر سوائے کتیا کی آواز کے اس کے حلق سے اور کچھ نہیں نکل پا رہا تھا. یہ خبر پورے گاؤں میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی. جو بھی خبر سن رہا تھا مولوی صاحب کے گھر آ کر یہ منظر دیکھ کر کانوں کو ہاتھ لگا رہا تھا. مولوی صاحب کی بیوی چند گھنٹے ہی زندہ رہی اور پھر وہ تڑپ تڑپ کر مر گئی. مولوی صاحب بے حد دکھی تھے اور خدا سے حضور اپنی بیوی کی مغفرت کے لیے دعا کرنے لگے. آہستہ آہستہ یہ خبر جنگ رہی تھی آگ کی طرف پھیل گئی. جو بھی یہ خبر سنتا خاص کر خواتین وہ کاپ کر رہ جاتی. ان کے روم سے کھڑے ہو جاتی. وہ یہی کہتی کہ خبردار جو اگر اپنے شوہر کی امانت نہ خیانت کی ورنہ تو لوگوں کا انجام بھی ویسا ہی ہوگا جیسے مولوی صاحب کی بیوی کا ہوا تھا. استغفر اللہ. محترم ناظرین، حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تقوی کے بعد مومن کے لیے نیک بیوی سے بہتر کوئی چیز نہیں. اگر وہ اسے حکم دے تو وہ اطاعت کرے. اگر اسے دیکھے تو کچھ کر دے. اگر اس پر قسم کھا بیٹھی تو قسم کو سچی کر دے. اور کہیں چلا جائے تو اپنے نفس اور شوہر کے مال میں بھلائی کرے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنائے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.